सूरह नूर में सबसे अहम तरीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का वाक़या है, जिसको वाक़या इफ़्क भी कहा जाता है। इफ़्क कहते हैं अरबी में झूठ को। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सफ़र कर रही थी। 5 हिजरी को सफ़र कर रही थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 11 बीवियाँ थी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ुरा अंदाज़ी की कि जिस बीवी का नाम निकलेगा वो मेरे साथ सफ़र करेंगी। तो उस क़ुरा में हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का नाम निकला। वो ग़ज़वा बनी मुस्तलक़ है, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सफ़र कर रहे हैं। एक काफ़िले ने एक जगह पर पड़ाव डाला, तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपनी बहन हज़रत अस्मा का हार लिया था पहनने के लिए। तो जैसे ही उनकी नज़र सीने पर पड़ी, वो देखती है कि उनका हार गायब हो गया, गुम हो गया, उनका हार ही नहीं है उनके पास। तो वो जल्दी से डोली से नीचे उतरी और अपने हार को ढूंढने के लिए चली गईं। तो जब वो डोली से उतरकर नीचे जा रही थी, तो काफ़िले वालों की उन पर नज़र नहीं पड़ी। उन्होंने समझा कि हज़रत आयशा डोली के अंदर हैं। काफ़िले वाले आए और डोली को उठाया और जाकर ऊँट से बांध दिया। तो जब हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपना हाथ ढूंढ कर लाईं, तो देखती क्या है कि काफ़िला रवाना हो गया। वो हैरान परेशान, ये क्या हुआ, अब कैसे होगा। तो वो उसी दरख्त के नीचे लेटकर सो जाती हैं कि जब काफ़िले वाला वापस आएंगे, वो देखेंगे कि हज़रत आयशा नहीं है, तो वो मेरी तलाश में ज़रूर आएंगे, मुझे ढूंढने के लिए आएंगे। तो वो लेटकर वहीं पर सो जाती हैं। तो सफ़वान बिन मुअत्तल जो कि एक सहाबी हैं, इनका काम ये था कि वो काफ़िले के पीछे पीछे रहते थे कि अगर किसी का कोई साजो सामान गिर गया तो उसको उठाकर उन तक पहुंचाना। तो वो देखते हैं, वो देखकर दूर से ही पहचान लेते हैं कि ये तो हज़रत आयशा है। तो वो ज़ोर ज़ोर से अल्लाहु अकबर कहते हैं। ये सुनकर हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की आँख खुल जाती है। तो आप उठ जाती हैं। वो सहाबी ओट में चले जाते हैं और आप आकर डोली में बैठ जाती हैं। तो जब वो काफ़िला अपनी मंजिल तक पहुंचता है, तो वहाँ पर एक मुनाफिक अब्दुल्ला बिन उबई बहुत शोर मचाता है, ऐसी फ़िज़ा ख़राब करता है कि तमाम मदीने वालों की नींद हराम हो गई। ऐसे तोहमत लगाया उसने हज़रत आयशा पर, ऐसा इल्ज़ाम लगाया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैरान और परेशान। इसमें हमना बिनते जहेश, मिस्ताह बिन साबित और एक और ख़ातून, ये भी जो सच्चे मुसलमान थे, सही सच्चे मुसलमान थे, वो भी इस लपेट में आ गए। उसने ऐसी फ़िज़ा ख़राब करी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत हैरान और परेशान, सबसे तहक़ीक़ करते हैं, अलग अलग पूछते हैं सबसे कि तेरा क्या ख़याल है, तेरा क्या ख़याल है। सब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझाते हैं, मगर माहौल बहुत ज़्यादा ख़राब था। तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज़ बदला बदला रहने लगा। वो मुझसे जैसे मोहब्बत करते हैं, अब वो मोहब्बत ही नहीं थी, बहुत बेताल्लुक़ी से रहने लगे। हज़रत आयशा कहती है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि मैं अपने माँ बाप के घर जाना चाहती हूँ। आप कहते हैं कि चली जाइए। ये सुनकर मुझे और भी ज़्यादा दुख हुआ, मुझे और भी ज़्यादा रंज हुआ कि पहले अगर कहती थी तो आप मना कर दिया करते थे कि आयशा मत जाओ, अपने माँ बाप के घर नहीं जाने दिया करते थे, इतनी मोहब्बत करते थे, और आज कहते हैं कि चली जाओ। मुझे बहुत ज़्यादा रंज हुआ। तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, मैं अपने वालिदैन के घर चली गई। वहाँ जाकर देखा कि हज़रत अबू बकर भी मुँह फेर लेते हैं, उम्मे रोमान की आंखों में भी आंसू हैं। तो एक रात हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा क़ज़ाए हाजात के लिए निकली। उस वक्त घर घर में बैतुल खला नहीं होती थी, दूर जंगल में जाना पड़ता था। तो उम्मी मिस्ताह भी आपके साथ हैं। उम्मी मिस्ताह को ठोकर लगी और वो बोली, मिस्ताह तू बर्बाद हो। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं, तू क्या बोलती है, ये तो एक सहाबी है, कैसे लफ्ज़ कहती हो तुम उनको। तो उम्मी मिस्ताह कहती हैं,
اے عائشہ کیا تمہیں معلوم ہے وہ تمہارے بارے میں کیا کہتا پھرتا ہے، لوگ کیا کہہ رہے ہیں تمہارے بارے میں؟ حضرت عائشہ کہتی ہے جی کیا کہتا ہے وہ میرے بارے میں؟ وہ بتاتے ہیں کہ لوگ تمہارا قصہ صفوان بن معطل کے ساتھ جوڑ رہے ہیں۔ حضرت عائشہ کہتی ہے کہ مجھے یہ سننا تھا کہ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے، میں نے منہ پھیرا اور واپس اپنے گھر چلی آئی۔ روتے روتے 1 دن ہو گیا، 2 دن ہو گئے، نہ تو کھانا کھایا اور نہ ہی سو کر دیکھا، نیند بھی اڑ چکی تھی، بھوک بھی مٹ چکی تھی کہ تیسرے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور فرماتے ہیں کیف تلکی، کیسا ہے اس کا حال، کیسا ہے اس کا حال؟ اتنا بے تعلقی سے پوچھا، یہ لہجہ تو مجھے اور بھی زیادہ کھا گیا، اور بھی زیادہ مجھے دکھ پہنچا اس لہجے کو سن کر۔ تو میں ایک دم سے اٹھ کر بیٹھی اور کہا، اپنے والد کو کہا کہ ان کو جواب دو نا، اللہ کے نبی کو جواب دو نا۔ والد سے کہا، والدہ سے کہا، وہ بولے کہ نہیں، ہماری ہمت ہی نہیں ہے جواب دینے کی، ہم کیا جواب دیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہتے ہیں، اے عائشہ اگر کوئی ایسا قصور ہو بھی گیا ہے تو کون سی بڑی بات ہے، آپ مجھے بتا دو، میں اللہ تعالی سے تمہارے لیے دعا کروں گا، اللہ بخشنے والے ہیں، رحم کرنے والے ہیں۔ تو حضرت عائشہ کو جوش آیا، وہ کہنے لگی کہ اگر میں سچ کہوں تو تم میری بات نہیں مانو گے اور جھوٹ میں کہہ نہیں سکتی، اپنا دامن اپنی زبان سے میں گندا نہیں کر سکتی، بس میں تو یہی کہتی ہوں جو یوسف کے باپ نے کہا تھا۔ حضرت عائشہ کہتے ہیں کہ مجھے اتنا غم ہوا، میں اتنی غمگین تھی کہ میں حضرت یوسف کے والد کا نام بھی بھول گئی، کہ جو ابو یوسف نے کہا تھا، یوسف علیہ السلام کے والد نے کہا تھا فَصَبْرٌ جَمِيلٌ، کہ بس میں تو صبر کروں گی، اپنے دکھڑے اپنے دکھ درد بس میں اللہ کو سناتی ہوں، کسی سے کچھ نہیں کہتی۔ جب یوسف علیہ السلام پر زلیخا نے تہمت لگائی تو اللہ تعالیٰ نے ایک بچے کو گواہی دینے کے لیے بلوایا، شہدہ شاہد من اہلہا، اسی عورت کے خاندان میں سے ایک چھوٹے بچے نے گواہی دی۔ اور جب حضرت عائشہ پر تہمت لگی تو بچے کا استعمال نہیں کیا اللہ نے، بلکہ اللہ کا قرآن بولا، اللہ نے قرآن کو بھیجا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ میرا یہ خیال تھا کہ اللہ اپنے نبی کو کوئی نہ کوئی تو اشارہ کرے گا میری پاک دامنی کے لیے، مگر میرا یہ خیال ہی نہیں تھا، تصور ہی نہیں تھا کہ میرے بارے میں قرآن نازل کرے گا۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں بھی بیٹھی، سب خاموشی کے ساتھ بیٹھے رہیں کہ ایک دم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کے آثار شروع ہوئے، تو میں دیکھ کر سمجھ گئی، اور میرے ماں باپ جو وہیں پر کھڑے تھے ان کا رنگ بدل گیا، پیلا پڑ گیا، زرد پڑ گیا کہ پتہ نہیں اللہ نے کیا پیغام بھیجا، جبریل علیہ السلام کیا پیغام لے کر آئے، کیا وحی لے کر آئے، پتہ نہیں اب کیا ہوگا۔ وہ اس طرح لرز رہے تھے، اس منافق نے اتنی فضا خراب کر رکھی تھی کہ اتنا ڈر رہے تھے، میرے ماں باپ دونوں کے دونوں کانپ رہے تھے، اور میں مطمئن تھی کیونکہ مجھے پتہ تھا کہ کچھ نہیں ہونے والا ہے۔ تو وحی آتی رہی، جب وحی کا سلسلہ موقوف ہوا تو اللہ کے نبی اٹھے اور آنکھیں کھولے اور اپنا پسینہ صاف کیا اور کہا، اے عائشہ بشارت ہو تیرے لیے، اللہ نے تیری پاک دامنی کے لیے قرآن کو بھیجا ہے، مجھ سے بیان کرنے کے لیے آ گیا تیری پاک دامنی پر قرآن۔ تو حضرت عائشہ کو حکم ہوا کہ آپ اٹھیے، اللہ کے نبی کا شکر ادا کریں۔ تو حضرت عائشہ کہتی ہے، نہیں، اس کا شکر کیوں نہ ادا کروں، اس آسمان والے کا، اس اللہ کا شکر ادا کیوں نہ کروں جس نے میری پاک دامنی کو اتارا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر برات کی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی، ان کو بری کر دیا اس بات سے۔ تو جو وہ منافق تھا عبداللہ بن ابی، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت سخت سزا سنائی، دردناک سزا سنائی، کیونکہ یہ اصول تھا جب کسی پر کوئی تہمت لگاتا ہے، یہ اصول ہے جب کوئی کسی پر تہمت لگاتا ہے تو اس کو اپنے پاس 4 گواہ لانے پڑتے ہیں۔ تو وہاں پر تو کسی کے پاس ایک بھی گواہ نہیں تھا، 4 تو کہاں سے لاتے؟ تو جو اس میں شامل تھے، اس بات میں شریک ہوئے تھے تہمت لگانے پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر، ان کو 80 کوڑے لگائے گئے،
اور اللہ تعالیٰ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا بری ہونے کا اعلان کر دیا کہ آپ پاک ہیں، آپ نے کوئی ایسی حرکت نہیں کی، کوئی ایسی بیجا حرکت نہیں کی۔